बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आप घर में होते हुए भी घर के नहीं रहे? क्या कभी ऐसा हुआ है कि शौहर या बीवी आपके सामने बैठे हों लेकिन आपका दिल, दिमाग और सुकून कहीं और उलझा हुआ हो? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज हम बात करेंगे घर और ज़िंदगी के उस तवाज़ुन की जो शादी के बाद आहिस्ता आहिस्ता हम सबके हाथ से फिसल जाता है और हमें एहसास भी नहीं होता। मैं आज आपसे कोई फ़लसफ़ियाना बातें नहीं करूँगी, ना ही लंबे लेक्चर, ना ही सब बर्दाश्त करो वाली बातें। आज बात होगी हकीकत की, रोज़मर्रा ज़िंदगी की, शादीशुदा मर्द और औरतों की, और इन छोटे छोटे मसाइल की जो मिलकर मिलकर एक बड़ा बोझ बन जाते हैं। शादी के बाद ज़िंदगी क्यों बोझ लगने लगती है? शादी से पहले हम सोचते हैं शादी हो जाए सब ठीक हो जाएगा, लेकिन शादी के बाद हकीकत ये होती है ज़िम्मेदारियाँ बढ़ जाती हैं, तवक्कुआत दुगनी हो जाती हैं, वक्त आधा रह जाता है और सब्र वो रोज़ बरोज़ ख़त्म होता जा रहा होता है। शोहर सोचता है मैं सबके लिए कमा रहा हूँ फिर भी कोई खुश नहीं, बीवी सोचती है मैं सबका ख्याल रखती हूँ मगर मेरी कोई कदर नहीं। यहीं से घर और ज़िंदगी का तवाज़ुन बिगड़ना शुरू होता है। तवाज़ुन बिगड़ने की असल वजह क्या है? असल मसला ये नहीं है कि पैसे कम हैं, वक्त कम है या मसाइल ज़्यादा हैं। असल मसला ये है कि हम अपनी ज़िंदगी को रद्द-ए-अमल देने में गुजार देते हैं, ना कि समझदारी से रिस्पॉन्स करने में। शोहर थका हुआ घर आता है, बीवी दिन भर के मसाइल लेकर बैठती है। शोहर कहता है अभी दिमाग मत ख़राब करो। बीवी के दिल में बैठ जाता है इससे मेरी कोई फ़िक्र नहीं, और ये एक जुमला एक दिन नहीं महीनों सालों घर के सुकून को खा जाता है। अक्सर लोग समझते हैं तवाज़ुन हर चीज़ बराबर का नाम है। ये सबसे बड़ी गलतफ़हमी है। तवाज़ुन का मतलब ये नहीं शोहर और बीवी हर वक्त एक जैसा करें, दोनों पर एक जैसा बोझ हो या कोई कुर्बानी ना दे। तवाज़ुन का मतलब है हालात को समझ कर रद्दमल करना, एक दूसरे की ज़हनी हालत को पहचानना और मैं से निकल कर हम में आना। शादीशुदा ज़िंदगी में सबसे बड़ा खामोश दुश्मन गिल्ट है। बीवी को गिल्ट मैं अच्छी बीवी नहीं बन पा रही, शोहर को गिल्ट है कि मैं अच्छा शोहर या अच्छा बाप नहीं बन पा रहा। ये गिल्ट इंसान को चिड़चिड़ा बना देता है, बात बात पर गुस्सा दिलाता है और आखिरकार रिश्ते को थका देता है। और अलमिया ये है हम इस गिल्ट का इजहार गलत अंदाज में करते हैं। ये बात मान लें कि ज़िंदगी के हर लम्हे में सब कुछ कामिल नहीं हो सकता। कभी घर को ज़्यादा वक्त देना पड़ेगा, कभी काम को, कभी बच्चों को और कभी खुद को। मसला तब होता है जब हम हर वक्त हर जगह कामिल बनने की कोशिश करते हैं। बीवी अगर हर वक्त सबको खुश रखने की कोशिश करे, खुद को नज़रअंदाज करे, अपनी थकन को दबाए, तो एक दिन वो खामोश हो जाती है या बहुत तल्ख। दोनों सूरतें घर के लिए ख़तरनाक हैं। शोहर अगर सिर्फ कमाने को ही जिम्मेदारी समझे, जज्बाती मौजूदगी को गैर ज़रूरी समझे, मैं थका हुआ हूँ को ढाल बना ले, तो बीवी तनहा हो जाती है और रिश्ता कमज़ोर हो जाता है। मसला बीवी नहीं है और ना ही शोहर है, मसला है हालात। जिस दिन आपने एक दूसरे को दुश्मन बनाना छोड़ दिया, इस दिन तवाज़ुन की बुनियाद पड़ जाएगी। अगर आप चाहते हैं घर में सुकून की जगह बने, ज़िंदगी बोझिल ना लगे और शादी एक ज़िम्मेदारी नहीं रफ़ाकत लगे, तो ये समझ लें तवाज़ुन एक दिन में नहीं आता, ये रोज़ के छोटे छोटे फ़ैसलों से बनता है। क्या आपने कभी गौर किया है कि हम दिन भर सबके लिए वक्त निकालते हैं, लेकिन सबसे आखिर में शायद कभी भी अपने शरीक हयात के लिए वक्त नहीं बचता, और फिर हम कहते हैं हमारी शादी में वो बात नहीं रही। बात ख़त्म नहीं होती, बस वक्त ख़त्म हो जाता है। अक्सर शादीशुदा लोग कहते हैं हमारे पास वक्त ही नहीं। सच ये है कि वक्त सबके पास बराबर है, फ़र्क सिर्फ तरजीहात का है। हम वक्त निकालते हैं मोबाइल के लिए, सोशल मीडिया के लिए, लोगों की बातों के लिए, लेकिन शोहर बीवी के लिए या बीवी शोहर के लिए वक्त निकालना हम अज़ाफ़ी समझने लगते हैं। यहीं से तवाज़ुन बिगड़ता है। ये बात माननी पड़ेगी, शादी सिर्फ दो लोगों का रिश्ता नहीं, ये दो ख़ानदानों की शमूलियत होती है। ससुराल की तवक्कुआत, मैके की उम्मीदें, रिश्तेदारों की राय, मुआशरे के ताने, इन सब के बीच शोहर और बीवी अक्सर एक दूसरे के ख़िलाफ़ खड़े हो जाते हैं, हालांकि असल मसला कोई तीसरा होता है। बीवी कहती है आप हमेशा अपनी अम्मी की सुनते हैं, शोहर जवाब देता है तुम मेरी माँ को मेरे खिलाफ़ कर रही हो। दोनों गलत नहीं, दोनों ज़ख्मी हैं, लेकिन बात करने का तरीका गलत होता है। जब भी ख़ानदान का दबाव हो, शोहर और बीवी एक टीम बने, एक दूसरे को इल्ज़ाम ना दें और फ़ैसला अकेले में करें। याद रखें अगर आप दोनों एक सिफ में हों तो कोई तीसरी ताकत आपके रिश्ते को नहीं हिला सकती। कुछ अमली तरीक़ों पे अब बात करते हैं। सबसे गलत सोच ये है जब वक्त मिलेगा तो बात करेंगे, लेकिन इसका सही तरीका ये है कि हम वक्त बनाएंगे। दिन में सिर्फ 15 मिनट बगैर मोबाइल, बगैर बच्चों और बगैर शिकवों, सिर्फ ये सवाल आज तुम कैसा महसूस कर रहे हो। ये 15 मिनट बहुत से झगड़ों को पैदा होने से पहले ही ख़त्म कर देते हैं। अक्सर शादी के बाद बच्चे आते हैं तो मियाँ बीवी पीछे चले जाते हैं।
بیوی ماں بن جاتی ہے، شوہر صرف کمانے والا، اور شادی بس ایک نظام بن جاتا ہے۔ یہ خطرناک مرحلہ ہے۔ یاد رکھیں، بچوں کے لیے ماں باپ کا مضبوط رشتہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ بیویوں کے لیے کو چاہیے کہ اگر آپ سارا دن بچوں، گھر اور خاندان میں لگائیں اور شوہر کو صرف شکایت دیں تو شوہر گھر سے دور ہونے لگتا ہے۔ شکایت سے پہلے ایک تعریف، مطالبے سے پہلے ایک مسکراہٹ، یہ کمزوری نہیں، دانش مندی ہوتی ہے۔ اور شوہروں کو چاہیے کہ اگر آپ گھر آ کر خاموش ہو جاتے ہیں، موبائل میں گم رہتے ہیں، بات کو ٹال دیتے ہیں تو بیوی خود کو غیر اہم سمجھنے لگتی ہے۔ اب گھر آتے ہی سلام کریں، 2 منٹ توجہ سے بات کریں، حال احوال پوچھیں، آنکھوں میں دیکھ کر بات کریں۔ یہ چھوٹی چیزیں بیوی کے دل میں بہت بڑی جگہ بناتی ہیں۔ اسلام بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ ہر رشتے کا ایک مقام ہے، ماں باپ کا احترام اپنی جگہ، بیوی کا حق اپنی جگہ۔ توازن یہ ہے کسی ایک کو خوش کرنے کے لیے دوسرے کو قربان نہ کریں، حدود بنائیں، بدتمیزی نہیں کریں، بلکہ سمجھداری سے اس سلسلے کو حل کریں۔ یہ ایک بہت طاقتور اور علمی طریقہ ہے۔ ہفتے میں ایک دن سکون سے بیٹھیں، 3 سوال کریں۔ اس ہفتے تمہیں مجھ میں کیا اچھا لگا؟ میں کہاں بہتر ہو سکتا ہوں؟ اگلے ہفتے میں کیا بہتر کریں گے؟ یہ گفتگو دل صاف کرتی ہے، غلط فہمیاں ختم کرتی ہے اور توازن بحال کرتی ہے۔ کیا آپ نے خود سے بھی کبھی یہ پوچھا ہے، کیا میں واقعی ٹھیک ہوں، یا میں بس ذمہ داریاں نبھا رہی ہوں یا نبھا رہا ہوں؟ مسکرا رہے ہیں اور اندر سے ٹوٹ رہے ہیں۔ زیادہ تر شادی شدہ لوگ اسی خاموش تکلیف میں اپنی پوری زندگی گزار دیتے ہیں۔ شادی شدہ زندگی کی سب سے بڑی خطرناک بیماری خاموش تھکن ہے۔ یہ تھکن جسم کی نہیں ہوتی، دل کی ہوتی ہے۔ آپ ہنستے ہیں، کام کرتے ہیں، بچوں کا خیال رکھتے ہیں، لیکن اندر سے دل خالی ہو جاتا ہے۔ یہ تھکن اگر پہچانی نہ جائے تو محبت کو ذمہ داری بنا دیتی ہے۔ مرد اور عورت کی تھکن مختلف کیوں ہوتی ہے؟ شوہر کی تھکن، مجھے سمجھا نہیں جاتا، میں سب کے لیے کر رہا ہوں پھر بھی کم ہے۔ اور بیوی کی تھکن یہ ہوتی ہے، میں نظر نہیں آتی، میری محنت کو معمولی سمجھ لیا گیا ہے۔ یہ الفاظ اگر زبان پر نہ بھی ہیں تو غصہ بن کر نکلتے ہیں۔ پہلا شفا بخش اصول یہ ہے کہ احساس کو لفظ دیں۔ اگر آپ تھکے ہیں تو کہیے، میں آج بہت تھکا ہوا ہوں، مجھے تھوڑی خاموشی چاہیے۔ یہ کہنا ضروری نہیں، یہ پختگی ہے۔ یاد رکھیں، جس دن جذبات کو زبان مل گئی، اسی دن زخم بھرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ گلٹ سے نجات حاصل کریں۔ ہم سب سوچتے ہیں، میں بہتر شوہر ہو سکتا تھا، میں بہتر بیوی ہو سکتی تھی۔ یہ سوچ اگر حد سے بڑھ جائے تو انسان کو مفلوج کر دیتی ہے۔ روز خود سے ایک سوال، کیا میں نے آج اپنی پوری نیت سے کوشش کی؟ اگر جواب ہاں ہے تو خود کو معاف کرنا سیکھیں۔ روحانی توازن قائم کریں۔ یہ وہ پہلو ہے جس کو ہم سب بھول جاتے ہیں۔ نماز صرف عبادت نہیں، یہ دل کا وقفہ ہے۔ دعا صرف مانگنا نہیں، یہ بوجھ اتارنے کا ذریعہ ہے۔ جب شوہر نماز میں سکون ڈھونڈے، بیوی دعا میں آنسو بہائے تو گھر میں اللہ کی برکت داخل ہو جاتی ہے۔ کچھ گولڈن رولز ہیں، ان کو فالو کریں۔ صبح دن کا آغاز شکایت سے نہیں، شکر سے کریں۔ دن میں ایک پیغام، ایک دعا اور ایک مختصر کال۔ رات میں موبائل بند کر دیں، 2 منٹ کی گفتگو کریں اور ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، اور یہ معمول شادی کو زندہ رکھتا ہے۔ اختلاف کو بگاڑ نہیں، بہتری بنائیں۔ یاد رکھیں، اختلاف دشمن نہیں، انداز غلط ہو سکتا ہے۔ آواز نہیں، الفاظ بلند کریں۔ الزام نہیں، احساس بیان کریں۔ یہ فرق جھگڑے کو گفتگو میں بدل دیتا ہے۔ مکمل توازن کا فارمولہ: شعور پلس نرمی ملٹیپلائی مستقل مزاجی۔ شعور مسئلے کو پہچاننا، نرمی رد عمل میں تحمل، اور مستقل مزاجی روزانہ کی چھوٹی کوششیں۔ کوئی ایک دن سب کچھ ٹھیک نہیں کرتا، لیکن ہر دن کچھ نہ کچھ بہتر ضرور ہوتا ہے۔ اگر آج سے ہی ایک کام کرنا ہو تو یہ کریں۔ آج الزام چھوڑ دیں، ایک شکر ادا کریں، ایک دعا کریں۔ یہی پہلا قدم ہے۔ یاد رکھیں، بہترین گھر وہ نہیں جہاں کبھی مسئلہ نہ ہو، بلکہ وہ ہے جہاں مسئلے کے باوجود لوگ ایک دوسرے کو نہ چھوڑیں۔ شادی کامل لوگوں کا نہیں، صبر کرنے والوں کا رشتہ ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ الفاظ آپ کے دل تک پہنچے ہوں گے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کیونکہ کسی ایک گھر کا سکون کسی ایک ویڈیو سے لوٹ سکتا ہے۔ اللہ آپ کے گھروں کو سکون، محبت، سمجھ اور توازن عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔